बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं जी आप? मैं हूं मुस्तफ़ा अमान वजदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। आस्ता आस्ता जी डेवलपमेंट्स तो आपके सामने हो रही हैं। तो अभी थंबनेल पे आपने देखा होगा कि जेल में खान साहब के हालात, गिरफ्तारी की कहानी, जैसे वो गिरफ्तार हुए, अब आगे क्या होगा। ठीक है जी, इसको डिस्कस करना। अब इससे पहले कि मैं आपको पहले खान साहब की गिरफ्तारी की यानी वो कहानी सुनाऊं, तो ये बात करने का यानी मकसद ये है कि ये व्लॉग मैं कल भी कर सकता था और सुबह भी रिकॉर्ड करके ते बंदा सुट देंदा है, अपलोड कर देंदा है। लेकिन ये होता है कि सबसे पहले आपके पास एक कंफर्म रिपोर्ट होनी चाहिए। जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ की थी कि वजदान के प्लेटफॉर्म से कभी ऐसी बात नहीं होगी जिससे कि जो आउट ऑफ द यानी वे हो और जिसका हकीकत के साथ यानी ताल्लुक़ ना हो। तो खैर जो हमारे पास सोर्सेज थे, मैंने 100% यानी कंफर्म करने के बाद मैंने कहा कि वो यानी आपको वो चीज़ बताई जाए जो हकीकत के यानी करीब करीब है और जिसमें मुबागला राय नहीं है। तो जनाब, जब कोर्ट का ऑर्डर आया तो डेफिनेटली जो आपकी मैनेजमेंट होती है वो पहले ही यानी अलर्ट होती है और डेफिनेटली उन्होंने एक अपना यानी प्लान किया होता है। तो जब पुलिस जो है वो खान साहब के यानी घर में पहुंची और यानी वहाँ पे डेफिनेटली वो जाके नॉक करते हैं, जो भी यानी तरीकाकार होता है। तो उसके बाद यानी यही बताया गया कि जो ऑफिसर्स थे जो यानी वहाँ पर गए, तो उन्होंने जाके वहाँ पर यानी नेगोशिएट किया। पहले मुलाजिम वगैरह आए, तो फिर जो खान साहब की अहलिया मोहतरमा है वो तशरीफ लाई। तो उन्होंने बताया कि खान साहब रात को सो नहीं सके, तो वो सो रहे हैं। तो उसमें उन्होंने कुछ देर इंतज़ार किया डेफिनेटली। फिर डेफिनेटली पुलिस जो है उसका एक यानी अपना एक मिजाज है, उसका एक अपना तरीकाकार है। अच्छा, उसकी एक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसने मामले को एग्जीक्यूट यानी किस तरह करना है। डेफिनेटली वो जब वहाँ पर पहुँचे तो उनके पास कोर्ट ऑर्डर भी था और वो अपनी एक कानूनी जो जिम्मेदारी थी यानी जज्बात को एक तरफ रख के तो वो यानी पूरा करने के लिए गए। तो उसमें वो कहता है कि काफ़ी देर तक उन्हें इंतज़ार करना पड़ा है और यानी उसके बाद फिर वो जो मेरे माइंड में एक डाउट था जो दरवाज़ा तोड़ने वाला, लेकिन फिर कंफर्म हो गया कि शायद यानी वॉशरूम में खान साहब थे। तो फिर उसके बाद जो है वो दरवाज़ा तोड़ा गया और खान साहब को बाहर लाया गया। फिर खान साहब ने वहाँ पे भी आर्गू किया कि शायद अभी तक उन्होंने ब्रेकफास्ट नहीं किया या खाना नहीं खाया, उन्हें भूख लगी है। तो डेफिनेटली यानी पुलिस वाले थे वो वहाँ गिरफ्तार करने के लिए गए हुए थे, कोर्ट ऑर्डर था, उन्हें उसको एग्जीक्यूट करना था। लिहाजा उन्होंने जो है वो यानी रूल्स के मुताबिक जो जो भी उनके पास यानी अथॉरिटी है, तो उन्होंने खान साहब को बड़े इज़्ज़त व एहतराम के साथ जो है वो गाड़ी में ला के बिठाया और इस तरह गाड़ी जो है वो फिर अटक की तरफ रवाना हुई। तो वो डेफिनेटली थोड़ा सा लंबा सफ़र भी था और फिर डेफिनेटली खान साहब ने यानी हमेशा सफ़र या तो हेलीकॉप्टर पे किया है या जहाज़ों में गए हैं या यानी लग्जरी गाड़ी में। तो डेफिनेटली बहुत अरसे के बाद ये यानी हुआ उन्हें, ऑलमोस्ट फर्स्ट टाइम ये ऐसे हुआ उन्हें कि खान साहब, क्योंकि जब लास्ट टाइम खान साहब गिरफ्तार हुए थे हाई कोर्ट से, तो उस वक्त भी फिर आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जैसे उन्हें बुलाया और फिर वो बड़ी लग्जरी गाड़ी में आया और बड़े प्रोटोकॉल के साथ जाए। तो ये एक पहला मतलब तजर्बा था। तो डेफिनेटली गर्मी भी बहुत है, आपको पता है, यानी आजकल यानी हैब्स का मौसम भी है और उसमें फिर लेकिन बात फिर वो यानी वहीं पे आ जाती है कि यानी कोर्ट ऑर्डर थे और कोई इसे एग्री हो या ना हो, उसे वो चीज़ पसंद आए या ना आए, लेकिन कानून तो अपना रास्ता बनाता। तो वो फिर यानी वहाँ से भी ये रिपोर्ट मिली है कि रास्ते में भी खान साहब ने मतलब काफ़ी यानी इस बात पर रजिस्ट किया, यही गर्मी और यानी खाने पीने पे। तो यहाँ पे मुझे एक बात यानी याद आ गई, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, ठीक है जी, कि आखिरी दम तक उन्हें प्रेशराइज भी किया जाता रहा
ریکویسٹ بھی ان کے ساتھ کی تھی جب وہ یعنی جیل میں تھے، اور پھانسی کی سزا بکاؤ لوگوں نے یعنی دے دی ہوئی تھی انہیں. تو اس کے باوجود ایک بندے کو پتہ تھا کہ مجھے یہ جو دستور کے مجرم ہیں یہ مجھے پھانسی کے پھندے پہ لے جائیں گے، لیکن اس کے باوجود یعنی لرزش نہیں آئی. اچھا، بی بی شہید اس کے بعد یعنی جیل میں رہی، اور اس وقت مارشل لا تھا، ایک دستور شکن کا یعنی دور تھا، ڈیموکریسی نہیں تھی، لیکن بڑی بہادری کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا. اچھا، اس کے بعد یہ جب میاں صاحب اور بی بی کی کھینچا تانی رہی ہے، تو اس دوران بھی یعنی آصف علی زرداری صاحب پر مطلب کافی، میں کہتا ہوں کہ جی ظلم کے یعنی پہاڑ ڈھائے گئے، لیکن جتنی بہادری کے ساتھ اس شخص نے قید کاٹی اور جیل کاٹی، کہتے ہیں ان کی زبان بھی کاٹی گئی، لیکن آج تک ان کی زبان پر گلہ نہیں دیکھا بہادری کے ساتھ. بلکہ میں دیکھ رہا تھا کہ یہ پچھلے دنوں کی یہ بات ہے، خان صاحب کے دور حکومت کے دوران کی بات ہے کہ نیب والے آئے جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے، تو وہ میں نے ویڈیو کلپ بھی دیکھا اور اس کی پھر میں نے سٹوری بھی پڑھی کہ زرداری صاحب نے ان کو بٹھایا، ٹھنڈا پانی پلایا، چائے پلائی، اور اس کے بعد ایک بڑی وزڈم کے ساتھ جا کر وہ گاڑی میں بیٹھ گئے. اور اسی طرح میاں نواز شریف صاحب کو دیکھیں کہ دستور شکن مشرف کے دور میں کتنی دلیری کے ساتھ انہوں نے کورٹس کا سامنا کیا، اور تقریباً 14 سے 16 ماہ انہوں نے جیل کاٹی، اور اس کے بعد وہ یعنی سعودی عرب گئے. لیکن یہ ایک چیز ثابت کی کہ ایک دستور کا جو باغی ہے اور ایک مارشل لا کا دور ہے، اس میں 14 سے 16 ماہ ایک اصحاب شکن کام ہوتا ہے، قید کاٹنا، اور لیکن کاٹی. اچھا، اس میں انہوں نے بکس بھی لکھی اور یعنی بڑی بہادری کے ساتھ. پھر دوسرا وقت جب محترمہ کلثوم نواز صاحبہ بیمار تھیں، اور جب بکاؤں نے میاں صاحب کو یعنی نااہل قرار دیا، اور اس کے بعد جیسے بیمار بیوی کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے جب جس دن آئے میاں صاحب اور مریم بی بی، تو جس مضبوطی کے ساتھ میں کہتا ہوں دونوں باپ بیٹی نے یعنی مظاہرہ کیا، یہ یعنی ہماری تاریخ کا یعنی حصہ ہے. مریم بی بی نے جس طرح ناکردہ گناہ کی سزا کاٹی 6 ماہ تک تقریباً آلموسٹ، حمزہ نے کاٹی، جیسے شہباز شریف صاحب نے جیسے کاٹی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو ساری قیادت ہے. تو میں اس موقع پر یعنی انہیں سلوٹ پیش کروں گا کہ اگر پاکستان میں کوئی تھوڑی بہت جمہوریت ہے تو اس کے پیچھے یہ جو قربانی ہے یہ ہے. خیر، یہ تو تھی جی گرفتاری کی کہانی. تو جیل میں جو خان صاحب کے حالات ہیں وہ ایسے ہی ہیں کہ وہ کافی چچڑے ہوئی ہیں. مطلب ڈیفینیٹلی خان صاحب ایک آرام طلب قسم سے شہزادے بندے ہیں، ٹھیک ہے جی. انہوں نے تکلیف جو ہے مطلب کبھی برداشت نہیں کی. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک نئی صورتحال ہے. اور میرے خیال میں جو اٹک جیل ہے، جہاں تک میری معلومات ہے، وہاں پر شاید بی کلاس شاید ہوگی، کیونکہ یعنی میں نے یہ سنا کہ بہاولپور کی جیل ہے اور ایک شاید اڈیالہ ہے، کہ 2 جیلیں یعنی پنجاب میں خاص طور پہ یعنی ایسی ہیں کہ جہاں پر اے بی اور سی کلاس ہے. شاید اٹک اور یہ جو باقی جیلیں ہیں اس میں یعنی بی کلاس بھی بڑی مشکل کے ساتھ ملتی. تو ڈیفینیٹلی خان صاحب سابق وزیر اعظم رہے ہیں، تو فیسلٹی وائز ان کی اے کلاس ہی بنتی ہے. تو یعنی وہاں پر میرے خیال میں یعنی اس طرح کی شاید فیسلٹیز ابھی اویلیبل نہیں ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کانسٹیٹیوشن آپ کو پابند کرتا ہے یعنی جن چیزوں کا، تو یہ اس بات پر گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی دیکھنا چاہیے، اور جو جیل انتظامیہ ہیں ان کو وہ ساری فیسلٹیز جو کانسٹیٹیوشنلی ان کا حق بنتا ہے یعنی انہیں مطلب دینی چاہیے، اور بالکل ان کو جو ہے وہ یعنی پوری طرح یعنی اکاموڈیٹ کرنا چاہیے، اور یعنی اس کے علاوہ یعنی ان کا پوری طرح خیال رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی، جو پروٹوکولز ان کے بنتے ہیں یعنی وہ دینا چاہیے. باقی دیکھیں سزا جو جرم تھا وہ ثابت ہوا، اس کے بعد جو ان کے اوپر یعنی سزا ہوئی. ابھی بھی میرے ایک دوست ہیں PTI کے ہی ہیں، ابھی UK سے بات ہو رہی تھی، تو میں انہیں بتا رہا تھا کہ میں کل رات سے باقی بڑا ڈسٹرب ہوں کہ جو یہ سامنے ہوا ہے کہ آل دو کہ یہ ریکمینڈڈ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا، بے ضابطگی ہوئی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ چلیں ایک چیز ہو گئی، پولیٹیشنز کو کم از کم ان معاملات میں یعنی نااہلی کی طرف یعنی نہیں ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ کہ یہاں اور
ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਬਲਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀ 75 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮੁਲਕ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਚੱਟ ਗਈਆਂ ज़रा उन्होंने देखो, ठीक है जी, कितने कितने साल वो यहाँ रहे हैं गैर कानूनी तौर पर, उनके बच्चों की जायदादें देखें, ठीक है जी, उन्होंने प्लाजे तो उन्होंने कारोबार देखें, तो उसके हिसाब से तो ये मतलब चलगोज़ा भी नहीं है। मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि कोर्ट्स को भी जो इस तरह के यानी मामलात हैं मेरे ख्याल में यानी क्यों इससे आपके यानी मुल्क में यानी हारमनी फैलती है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि इन सारे हालात के ज़िम्मेदार कहीं ना कहीं खान साहब हैं कि जिस तरह का फाशिज़म जो है वो फाशिस्टिज़म जो है वो इनके दौर में रहा है। ये तो फिर खुश नसीब हैं कि इनको ज़मानतें मिलती रही हैं, इनके लोगों को ज़मानतें मिलती रही हैं, तो वरना अगर आप देखें राना सनाउल्लाह, शाहिद खान अब्बासी वगैरह, एक एक साल तो उनकी ज़मानत की दरख्वास्त थी, इन्हीं लोगों ने नहीं सुनी, ठीक है ना जी। तो यानी ये भी चीज़ देखें तो मैं ये समझता हूँ कि खान साहब को अब बहादुरी के साथ एक लीडर होने का सबूत उधर ने उन्हें एक मौका दे दी है। अब वो बहादुरी के साथ ये यानी हालात देखें, एक वक्त आएगा अल्लाह रहम करेगा। जहाँ तक केसेस की ताल्लुक है या ये जेल वाली बात, तो मेरे आज बहुत काफ़ी मैंने गौर किया, तो इंशाल्लाह इस पर मैं यानी वीलॉग करूँगा कि खान साहब की शायद ये जेल वगैरह से तो जान आगे चल के यानी छूट जाएगी, बाकी जो नाअहली है या जो सज़ा है यानी वो डेफिनेटली एक जुर्म हुआ है तो वो बरकरार रहनी है। तो अभी वो मेरे दोस्त कहते हैं जी आप इस तरह बात क्यों करते हैं, तो अब एक रिकमेंडेड चीज़ है। मुझे याद है जब ओकामा पे ये खोसा और उसका जो ग्रुप था उन्होंने मियाँ साहब को नाअहल किया था, तो हालांकि सबको पता था कि ये एक मैनेज्ड, अब सारी चीज़ें जो दस्तूरी मुजरिम भी हैं उन्होंने मुंह से भी यानी खुद माना है, ठीक है जी, ये जो सारी चीज़ें खान साहब ने माना है कि मियाँ साहब को जी सज़ा किसने दिलवाई है, ठीक है, जब तो उसमें कोई दो आरा नहीं रह गई। उसके बावजूद सर जिस तरह का यहाँ बयानिया यानी बना दिया गया, चोर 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 चोर, यानी अफसोसनाक। तो मैं फिर एक दफ़ा रिक्वेस्ट करूँगा यानी पाकिस्तान की आवाम से, दोस्तों से जो सुनते हैं कि ये जो पॉलिटिशियंस को बुरा कहना शुरू किया हुआ है इसको ख़त्म होना चाहिए, ठीक है ना, और कोशिश करनी चाहिए कि ये नफ़रतें ख़त्म करके तो एक कंसेंसस की तरफ आए। नहीं जी, ये था आज का वीलॉग, लेकिन उससे पहले अपनी एक पोस्ट जो मैंने कोई आज से तकरीबन 1 साल पहले की, ऐसे ही बैठे बैठे ना, जब सियासतदानों की बढ़ के सुनी खान साहब दे लॉन्ग मार्च ये वो, तो उसमें एक लाइन लिखी मैंने 2022 में कि दौड़े ला हासिल सफ़रे बेसिमत बराबर है, यानी नतीजा 0। ये था जी आज का वीलॉग, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह मिलेंगे जी यानी अगले वीलॉग में बड़ी थ्रिलिंग न्यूज़ के साथ इंशाल्लाह, तो तब तक के लिए इजाज़त।